महापारा सफदर पाकिस्तान की नशरियाती सहाफ़त और शायरी की दुनिया का एक मारूफ नाम है। इनकी कहानी एक ऐसी औरत की दास्तान है जिसने अपनी मेहनत, लगन और मुनफरिद सलाहियतों के बलबूते पर पाकिस्तान टेलीविज़न से लेकर BBC उर्दू सर्विस तक अपनी शनाख्त बनाई। इनकी ज़िंदगी का सफ़र न सिर्फ पेशा वराना कामयाबियों से भरपूर है, बल्कि इनकी ज़ाती ज़िंदगी, अदबी खिदमात और समाजी किरदार भी काबिल तहसीन है। इस वीडियो में महापारा सफदर की ज़िंदगी, इनके कैरियर, अदबी खिदमात और माशरे पर इनके असरात को तफसील से बयान करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें। महापारा सफदर, जो पैदाइश के वक्त महापारा जैदी के नाम से जानी जाती थी, 15 नवंबर 1954 को लाहौर, पाकिस्तान में पैदा हुई। इनका ख़ानदान अलमी, अदबी और रूहानी रिवायात से माला माल था। इनके वालिद सैयद हसन अब्बास ज़ैदी एक मशहूर शायर और उस्ताद थे जो सादात बारिया से ताल्लुक़ रखते थे। इनकी वालदा सैयदा शम्सुज़्ज़ारा सोज़ख्वानी की रिवायत से वाबस्ता थी। महापारा 6 बहनों में चौथे नंबर पर थी और इनका बचपन अदब, शायरी और मौसीकी से भरपूर माहौल में गुजरा। बचपन में ही इनका ख़ानदान लाहौर से सरगोदा मुंतकिल हो गया, जहां इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल की। इन्होंने सरगोदा से मैट्रिक, FA और BA किया और फिर पंजाब यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी अदब में MA की डिग्री हासिल की। इस दौरान इनकी दिलचस्पी अदब, शायरी और ज़बान और बयान की तरफ बढ़ती गई। इनके वालिद की शायरी और वालदा की सोज़ख्वानी ने महापारा की शख्सियत पर गहरा असर डाला और इन्होंने खुद भी सोज़ख्वानी, नोहा ख्वानी और हदीस ख्वानी की रिवायात को जारी रखा। महापारा सफदर ने अपने पेशा वीराना करियर का आगाज़ 1975 में लाहौर टेलीविज़न से किया, जहां वो बतौर न्यूज़ कास्टर शामिल हुई। इनका बावकार अंदाज, साफ तलफ़्फ़ुज़ और नस्तालीक लहजा जल्द ही नाजरीन के दिलों में घर कर गया। PTV के मशहूर प्रोग्राम खबरनामा ने इन्हें मुल्क गिर शोहरत दी। उस वक्त PTV पाकिस्तान का वाइड टेलीविज़न चैनल था और इसकी नशरियात हर घर तक पहुंचती थी। महापारा का अंदाज़ पेशकश उस कदर मुनफरिद था कि वो घरों में एक घरेलू नाम बन गई। इनके करियर के इब्तदाई साल लाहौर रेडियो से भी वाबस्ता रहे, जहां इन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्राम में हिस्सा लिया। बाद में वो PTV के इस्लामाबाद सेंटर और रेडियो पाकिस्तान के मरकजी न्यूज़ रूम से मुंसलिक हुई। इनकी पेशा वराना महारत और ज़बान पर गिरफ्त ने इन्हें अपने हम असरों में मुमताज़ किया। इन्होंने न सिर्फ खबरें पेश की, बल्कि अपने प्रोग्राम्स में समाजी मसाइल, सकाफत और अदब पर भी रोशनी डाली। 1979 में महापारा की शादी सफदर हमदानी से हुई, जो खुद एक नामवर शायर और ब्रॉडकास्टर थे। सफदर हमदानी मुमताज़ ब्रॉडकास्टर मुस्तफ़ा हमदानी के बेटे थे और रेडियो पाकिस्तान से वाबस्ता थे। इस शादी ने महापारा की ज़िंदगी को एक नया रुख दिया और वो महापारा ज़ैदी से महापारा सफदर बन गई। इनके 2 बच्चे, ज़हरा सफदर और मोहम्मद सफदर, इनकी ज़िंदगी का अहम हिस्सा हैं। महापारा और सफदर हमदानी का रिश्ता सिर्फ अज़दवाजी नहीं था, बल्कि एक तख्लीकी शराकत दारी भी थी। दोनों अदब और शायरी के शौकीन थे और इनके घर में अदबी महफिलें सजती थी। महापारा सफदर ने अपनी शायरी और नसर में अक्सर अपने ख़ानदानी पस मंज़र और शोहरत के अदबी ज़ौक़ का जिक्र किया। महापारा सफदर 1990 तक PTV से वाबस्ता रहीं। इस दौरान इन्होंने मुतअद्दिद प्रोग्राम्स में मेज़बानी की और अपनी पेशा वराना सलाहियतों से नाजरीन को मुतासिर किया। ताहम 1990 में वो अपने दोनों बच्चों के साथ लंदन मुंतकिल हो गईं, जहां इन्होंने BBC उर्दू सर्विस के साथ अपना करियर शुरू किया। ये फैसला इनकी ज़िंदगी का एक अहम मोड़ था, क्योंकि इसने इन्हें बैनुल अक़वामी सतह पर अपनी सलाहियतों के जौहर दिखाने का मौका दिया। BBC उर्दू सर्विस से वाबस्तगी ने महापारा को एक नई शनाख्त अता की। इन्होंने BBC के लिए मुतअद्दिद कोर्सेज किए, जिनमें ब्रॉडकास्टिंग, सहाफ़त और मीडिया मैनेजमेंट शामिल थे। इन्होंने लंदन यूनिवर्सिटी से वीमेन स्टडीज़ मुताला ख़वातीन में MA भी किया, जो इनके समाजी और फ़िक्री दिलचस्पियों का अक्कासी है। 2014 तक वो BBC से मुस्तकिल तौर पर वाबस्ता रहीं और इसके बाद जुज़वी तौर पर अपनी खिदमात जारी रखीं। BBC के लिए इनकी खिदमात में खबरें पढ़ना, प्रोग्राम्स में मेज़बानी और फीचर रिपोर्ट तैयार करना शामिल था। इनका प्रोग्राम सैर बीन खास तौर पर मकबूल था, जो पाकिस्तान और जनूबी एशिया के नाजरीन के लिए अहम खबरों और तजज़ियों का ज़रिया था।
ان کی آواز اور پیشکش کا انداز BBC کے ناظرین کے لیے ایک علامت بن گیا۔ مہاپارا صفدر نہ صرف ایک کامیاب نیوز کاسٹر ہیں بلکہ ایک باصلاحیت شاعرہ بھی ہیں۔ انہوں نے اپنی شاعری میں روایتی اور جدید عناصر کو خوبصورتی سے یکجا کیا ہے۔ ان کی غزلیں اپنے منفرد اسلوب اور گہرے جذبات کی وجہ سے مشہور ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنی شاعری میں کبھی اپنا تخلص استعمال نہیں کیا، جو ان کے سادہ مزاجی اور فن سے محبت کی عکاسی کرتا ہے۔ ان کی شاعری کے موضوعات میں عشق، معاشرتی مسائل، خواتین کے حقوق اور انسانی جذبات شامل ہیں۔ ان کی ایک مشہور غزل کے 2 اشعار یہ ہیں: وہ سب کچھ تو اب ایک خواب ہو گیا ہے، جو دل کے قریب تھا دور ہو گیا ہے۔ ان کی شاعری نہ صرف ادبی حلقوں میں مقبول ہے بلکہ عام قارئین کے لیے بھی دلچسپی کا باعث ہے۔ انہوں نے متعدد مشاعروں میں شرکت کی اور اپنی شاعری سے سامعین کو محظوظ کیا۔ ان کی خود نوشت اور مضامین میں بھی ان کے ادبی ذوق کی جھلک نظر آتی ہے۔ مہاپارا نے اپنی یادداشتوں کو کتابی شکل دینے کا کام بھی شروع کیا، جو ان کے ریڈیو، PTV اور BBC کے تجربات پر مبنی ہے۔ اس کتاب میں انہوں نے اپنی زندگی کے 3 اہم مراحل کو بیان کیا ہے: بچپن اور تعلیم، PTV اور ریڈیو کا دور، اور BBC کے ساتھ ان کی پیشہ ورانہ زندگی۔ اس کتاب میں ان کی نظمیں اور غزلیں بھی شامل ہیں، جو ان کے ادبی سفر کی عکاسی کرتی ہیں۔ مہاپارا صفدر کو ان کی پیشہ ورانہ اور ادبی خدمات کے اعتراف میں متعدد ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ان میں PTV ایوارڈ 1984، نگار ایوارڈ اور بولان اکیڈمی ایوارڈ شامل ہیں۔ یہ ایوارڈز ان کی صحافتی مہارت اور معاشرے پر ان کے مثبت اثرات کی عکاسی کرتے ہیں۔ مہاپارا صفدر 2006 سے عالمی اخبار کے ساتھ بطور مدیر حالات حاضرہ وابستہ ہیں۔ اس کردار میں انہوں نے بین الاقوامی خبروں، تجزیوں اور سماجی مسائل پر گہری نظر رکھی۔ ان کے کالم اور مضامین نہ صرف معلوماتی ہوتے ہیں بلکہ ان میں ایک تنقیدی نقطہ نظر بھی جھلکتا ہے۔ وہ خواتین کے حقوق، تعلیم اور سماجی انصاف کے موضوعات پر خاص طور پر لکھتی ہیں۔ ان کی تحریروں کا اسلوب سادہ لیکن پر اثر ہے۔ وہ اپنے قارئین کو پیچیدہ مسائل کو سادہ الفاظ میں سمجھانے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ ان کے مضامین میں پاکستان، برطانیہ اور عالمی سیاست کے موضوعات پر گہری بصیرت ملتی ہے۔ مہاپارا صفدر نے اپنے کیریئر کے ذریعے پاکستانی خواتین کے لیے ایک رول ماڈل کا کردار ادا کیا۔ انہوں نے ایک ایسی دور میں صحافت کے شعبے میں قدم رکھا جب خواتین کے لیے اس طرح کے کیریئرز غیر معمولی تھے۔ ان کی کامیابی نے دیگر خواتین کو اس شعبے میں آگے بڑھنے کی ترغیب دی۔ ان کی شاعری اور تحریروں نے پاکستانی ادب میں ایک منفرد اضافہ کیا۔ انہوں نے اپنی آواز کے ذریعے نہ صرف پاکستانی ثقافت کو فروغ دیا بلکہ عالمی سطح پر اردو زبان کی ترویج میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ BBC اردو سروس کے ساتھ ان کی وابستگی نے اردو زبان کو بین الاقوامی سطح پر ایک نئی شناخت دی۔ آج کل مہاپارا صفدر لندن میں مقیم ہیں اور BBC کے ساتھ جزوی طور پر وابستہ ہیں۔ وہ عالمی اخبار کے لیے لکھتی ہیں اور اپنی کتاب پر کام کر رہی ہیں، جو جلد شائع ہونے والی ہیں۔ وہ سوشل میڈیا پر بھی سرگرم ہیں، جہاں وہ اپنے ویلاگز اور تحریروں کے ذریعے اپنے مداحوں سے رابطے میں رہتی ہیں۔ ان کے ویلاگز میں ان کی زندگی کے تجربات، مشاہدات اور ادبی خیالات شامل ہوتے ہیں۔ مہاپارا صفدر کی کہانی ایک ایسی عورت کی داستان ہے جس نے اپنی صلاحیتوں، محنت اور عزم کے بل بوتے پر صحافت اور ادب کی دنیا میں اپنا مقام بنایا۔ ان کا سفر لاہور کے ایک ادبی گھرانے سے شروع ہوا اور لندن کے بین الاقوامی میڈیا تک جا پہنچا۔ ان کی شاعری، صحافت اور سماجی خدمات پاکستانی معاشرے کے لیے ایک اثاثہ ہیں۔ ان کی زندگی ہر اس فرد کے لیے مثال ہے جو اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے۔ معزز ناظرین، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے YouTube چینل انفارمیشن وتھ سمد کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب لازمی کر دیں۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور اس ویڈیو کا لنک آگے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں۔